कालदम टीटीपी की दहशतगर्दी दुनिया पर आया। डेनमार्क ने भी टीटीपी को पाकिस्तान और खित्ते के अमन के लिए संगीन खतरा करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में डेनिश सफीर ने भी अफगान सरजमीन को पाकिस्तान पर हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाने की तस्दीक कर दी। टीटीपी ने अफगानिस्तान से कार्रवाइयां करते हुए पाकिस्तान पर मुतअद्दिद हाई प्रोफाइल हमले किए, जिनमें बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ। कालदम टीटीपी के 6000 से ज़ायद दहशतगर्दों अफगान उबूरी हुकूमत की लॉजिस्टिक और अमली मदद हासिल की। सिक्योरिटी फोर्सेस का खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दी से पाक करने का मिशन। कुरम में 23 भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज हलाक। ISPR के मुताबिक खुफिया इत्तलात पर कुरम में की गई एक कार्रवाई में 12 खारिजों को जहन्नुम वासिल किया गया। इलाके में एक और कार्रवाई में खारिज के दूसरे गिरोह के 11 दहशतगर्द मारे गए। हलाक खारिज भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी और कार्रवाइयों में मुलविस थे। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ऑपरेशन पूरी रफ्तार से जारी रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फितनाल खारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और अहलकारों की पजीराई। कहा, मुल्क से दहशतगर्दी के अफरियत के मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। पाक भारत जंग 350% टैरिफ की धमकी से रोकी। अमरीकी सदर ट्रंप का अमरीका सऊदी बिजनेस फोरम से खिताब। कहा, पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब थे। मैंने कहा, जंग नहीं रोकेंगे तो मैं भारी टैरिफ लगा दूंगा। दोनों अमरीका के साथ तिजारत नहीं कर सकेंगे। मुझे कहा गया कि आप ऐसा नहीं कर सकते। मैंने कहा, मैं ऐसा करने लगा हूं। मैं एटमी हथियार चलाने नहीं दूंगा जिससे लाखों जानें ज़ाया हों। अगर जंग नहीं करेंगे तो अच्छा तिजारती मुआहिदा कर लेंगे। भारतीय वज़ीर आज़म ने फ़ोन करके कहा वो जंग में नहीं जा रहे। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने भी फ़ोन करके मेरा शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी। अमरीकी कांग्रेस में तस्दीक। भारत के खिलाफ मार्का हक की फतह पर रिपोर्ट ऐवान में पेश। कहा, जंग में पाकिस्तान की कारकर्दगी नुमाया रही। भारत के 109 फौजी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ जदीद चीनी टेक्नोलॉजी और मिसाइल सिस्टम्स का मौसर इस्तेमाल किया। चीनी हथियारों की मदद से भारत के फ्रांसीसी राफेल तैयारों को निशाना बनाया। पाकिस्तान की कामयाबी चीनी असलहे की फरोख्त के लिए एक मौसर दलील बन गई। रिपोर्ट में दावा किया कि चीन ने जंग के दौरान पाकिस्तान को लाइव इंटेलिजेंस फीड फराहम की। अपने हाईटेक हथियार पहली बार हकीकी जंगी माहौल में आजमाए। HQ-9A डिफेंस सिस्टम, PL-15 एयर टू एयर मिसाइल और J-10 लड़ाका तैयारे शामिल हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने एक बार फिर सऊदी अरब को सबसे बड़ा नॉन नेटो इत्तेहादी करार दे दिया। सऊदी अमरीकी सरमायाकारी फोरम से खिताब में कहा, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान एक जुर्रतमंद रहनुमा है। अमरीका और सऊदी अरब में $270 अरब के मुआहिदे होंगे। हमारे पास बेहतरीन फौजी निज़ाम है जो सऊदी अरब को देंगे। मुझे धांधली ज़दा इलेक्शन से निकाल दिया गया था। बाइडन दौर में अमरीकी मईशत को नुकसान हुआ। बाइडन ने मईशत तबाह की, सारा दिन सोता रहता था। $1 ट्रिलियन ग्रीन फ्रॉड में झोंक दिए गए। ईरान के साथ जल्द मुआहिदा हो सकता है। हमने ईरान की जोहरी तंसीबात को मुकम्मल तबाह कर दिया। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान बोले, सऊदी अरब और अमरीका में तारीखी शराकत दारी की बुनियाद रखी। दिफा, तवानाई, AI में सरमायाकारी के मुआहिदे करेंगे। अमरीका में $1000 अरब की सरमायाकारी करेंगे। रूस पाक भारत और पाक अफगान तनाज़ात में सालसी के लिए तैयार। पाकिस्तान में रूसी सफीर अल्बर्ट खोरेफ ने इस्लामाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ की तकरीब से खिताब में पेशकश की। कहा, मॉस्को को इलाकाई सलामती खास तौर पर अफगानिस्तान की सूरत हाल से मुताल्लिक गहरी तशवीश है। जनूबी एशियाई ममालिक के दरमियान कशीदगी अक्सर बैरूनी कुव्वतों की वजह से भड़कती है। इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के सरकारी मुलाजमीन को धमकी आमेज बयान पर नोटिस। इलेक्शन कमीशन का इजलास जारी। सुहेल आफरीदी के बयान पर मुनासिब कानूनी कार्रवाई करने पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आला KP ने हवालिया जलसे में सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ बयानबाजी की थी। तर्जुमान वज़ीर आला KP कहते हैं, बयान को सियाको सवाक से हट कर पेश किया जा रहा है। IMF की बड़ी शर्त पूरी। पाकिस्तान ने एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से कबल गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक्स असेसमेंट रिपोर्ट जारी कर दी।
رپورٹ میں وزارت خزانہ نے تسلیم کیا کرپشن تاحال ایک چیلنج ہے جس کی وجہ سے سرکاری اداروں کا کنٹرول کم ہے۔ دوسری جانب IMF نے بھی گورننس اینڈ کرپشن رپورٹ میں پاکستان میں مسلسل بدعنوانی کے خدشات کی نشاندہی کر دی۔ 15 نکاتی اصلاحاتی ایجنڈا فوری شروع کرنے کا مطالبہ، اہم سرکاری اداروں کو حکومتی ٹھیکوں میں خصوصی مراد ختم کرنے کی سفارش، SIFC کے فیصلوں میں شفافیت بڑھانے کا بھی مطالبہ۔ رپورٹ میں کہا گیا اصلاحات سے پاکستان کی معیشت 6.5% تک بہتر ہو سکتی ہے۔ IMF کا انسداد بدعنوانی اداروں میں اصلاحات کی ضرورت پر بھی زور۔ وزیر اعظم شہباز شریف آزاد جموں کشمیر کے شہر باغ کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم دانش اسکول سسٹم کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ آزاد جموں کشمیر کے نو منتخب وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور اپنی کابینہ کے ہمراہ تقریب میں خصوصی طور پر شریک ہوں گے۔ لاہور کا دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں تیسرا نمبر، AQI 235 ریکارڈ۔ دھند کی بھی دستک، موٹر وے M1 پشاور ٹول پلازا سے چھچ انٹرچینج تک بند کرنا پڑا۔ سورج نکلنے کے بعد ٹریفک بحال۔ ماہرین نے دھند کی وجہ سے آئندہ 2 سے 3 ہفتے اسموگ کی شدت میں اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ بچوں اور بزرگ شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت۔ بھی کہتے ہیں کہ کام کرتی ہے تو مسلم لیگ نون کرتی ہے۔ کئی لوگ ہوتے ہیں سیاست میں انہوں نے کئی سال ضائع کیے، آج ان کا نام لو تو لوگوں کے دلوں میں کیا آتا ہے؟ لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے بدتمیزی، بد تہذیبی، ڈنڈا مار کٹائی۔ نواز شریف کا جب نام لو، شہباز شریف کا جب نام لو تو کیا نام آتا ہے ذہن میں؟ موٹر ویز، سڑکوں کے جال، ٹرانسپورٹ کے جال۔ نواز شریف کی حکومت آتی ہے تو ملک ترقی کرنے لگا۔ لوگوں کو یہ پتا چل گیا ہے کہ اگر کام کرنا ہے، کام کروانا ہے، کام لینا ہے تو مسلم لیگ نون کو ووٹ دینا ہے۔ کام محنت سے ہوتا ہے، جادو ٹونے سے نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا طنز، کہا کچھ لوگوں کا ذکر ہو تو گالیاں، دنگا اور فساد یاد آتا ہے۔ نواز شریف کا نام سوچو تو انفراسٹرکچر اور ترقی ذہن میں آتی ہے۔ نون لیگ کے سوا کبھی کسی نے پاکستان یا پنجاب میں ایک اینٹ نہیں لگائی۔ نون لیگ جب بھی آئی ملک نے ترقی کی، نکالا گیا تو ملک پیچھے چلا گیا۔ مریم نواز کا ہراسگی کے خلاف نیا قانون لانے کا اعلان، کہا سڑک پر کھڑے ہو کر خواتین پر آوازیں کسنا اب ہرگز برداشت نہیں ہوگا۔ پنجاب کو اسلحے سے پاک کر رہے ہیں، تعلیمی اداروں میں منشیات بیچنے والوں پر شکنجہ سخت ہے۔ 26 نومبر احتجاج کے علیمہ خان بالآخر انسداد دہشت گردی عدالت پہنچ گئیں۔ علیمہ خان 10 ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کے بعد عدالت پیش ہوئیں۔ علیمہ خان کے وکیل میں انسداد دہشت گردی عدالت پہنچ گئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ کیس کی سماعت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب حکومت کا محنت کشوں کے لیے بڑا اقدام۔ محنت کشوں کے بچوں کی شادی کی گرانٹ میں 2 لاکھ کا بڑا اضافہ، 4 سے بڑھا کر 6 لاکھ روپے کر دی۔ ڈیتھ گرانٹ میں بھی 2 لاکھ کا اضافہ کرتے ہوئے 8 سے 10 لاکھ روپے کر دیا۔ محنت کشوں کو مریم نواز راشن کارڈ سے ماہانہ 3000 روپے سبسڈی بھی دی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ایشیائی ترقیاتی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر ایما فین کی وفد کی ہمراہ ملاقات۔ ADB کے تعاون سے جاری ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کی BRT ریڈ لائن، شہری ٹرانسپورٹ، انفراسٹرکچر اور موسمیاتی تحفظ کے منصوبوں پر بریفنگ۔ ریڈ لائن پر کام دوبارہ شروع ہونے پر وزیر اعلیٰ کا اظہار اطمینان۔ ایشین بینک کے وفد کو ریڈ لائن منصوبے کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور اور کام تیز کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ کہا ٹرانسپورٹ، پانی، موسمیاتی تحفظ اور انفراسٹرکچر میں پائیدار اقدامات جاری رکھیں گے۔ ADB کی کنٹری ڈائریکٹر نے بتایا کہ سندھ کے مزید $75 ملین کے 6 منصوبے منظوری کے مراحل میں ہیں، جن کی جلد منظوری ہو جائے گی۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس 2 دسمبر کو طلب۔ چیف جسٹس یاحیہ آفریدی سربراہی کریں گے۔ اجلاس میں مستقل جج کی تعیناتی چیف جسٹس سندھ اور بلوچستان ہائی کورٹ کے ناموں کے لیے منظوری دی جائے گی۔ اسی روز جوڈیشل کمیشن کے مزید 2 اجلاس بھی ہوں گے۔ تینوں اجلاسوں کا ایجنڈا جاری۔